अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और बड़ी अच्छी धूप निकली हुई है इस वक्त। और वो जो शदीद सर्दी की लहर थी वो तो अब मुझे लगता है कि कम हो गई है लाहौर में। बहरहाल मौसम अच्छा है और अल्लाह करे कि अच्छा ही रहे, लेकिन सर्दी तो आ गई है और बहुत शदीद सर्दी कई जगहों पे तो आई भी है, बर्फ़ें पड़ गई हैं ना। तो कुछ लोगों के दिमाग पे बर्फ़ें पड़ जाती हैं ना, उनको भी उतारने की ज़रूरत होती है और निकालने की ज़रूरत होती है, और कभी कभी जो है ना वो बर्फ़ सख्त जम जाती है, फिर वो ठीक नहीं होती। तो ऐसे ही कुछ लोग होते हैं जिनकी बर्फ़ें जो है ना वो कभी ठीक नहीं होती। और मैंने ये बात इस तनाजुर में की कि मुझे ना एक बच्ची का ख़त नज़र आया और उस ख़त में उसने लिखा हुआ है कि मेरी जो है ना अभी रुखसती नहीं हुई थी, निकाह हुआ था और हुआ ये कि उसने मुझे तलाक दे दी रुखसती से पहले ही। तो अब वो दोबारा चाह रहा है कि निकाह हो जाए, तो मैं क्या करूं? तो आप लोग भी बताइए कि क्या करे वो। मैं अपनी जितनी मुझे समझ आती है उसके मुताबिक उसको मशवरा दूंगी। पहली तो बात यह है कि बेटे उसने आपको तलाक दी, किन हालात में दी, क्या वजूहात थी, क्या वो वजूहात ठीक हो गई हैं, क्या वो सेटल डाउन हो गई हैं? क्योंकि कोई ना कोई वजह ही होगी ना अगर उसने ऐसा काम किया है, क्योंकि ये तो बहुत बड़ा काम है, कोई मजाक तो नहीं है। मैं तो कहती हूँ मुंह से ये लफ्ज़ निकालना ही इंसान के शायान शान नहीं है, नापसंदीदा तरीन फेल है, जो कि इजाज़त तो है लेकिन अल्लाह ताला के करीब ये सबसे नापसंदीदा चीज़ है। तो मुंह पे लोग आके ऐसे ही बोल देते हैं, तुम्हें मैं तलाक दे दूँगा या मैं तुम्हें तलाक दे दी या जाओ तुम, और उसके बाद फिर पशेमानी होती है, बाद में माफ़िया मांगते हैं, बाद में फिर मुफ्तियों के पास दौड़े लगाते हैं और फिर मुफ्ती को कहते हैं कि जी हमने तो गुस्से में दी थी। तो भाई गुस्से में ही देता है ना तलाक, कोई प्यार मोहब्बत में तो तलाक दी नहीं जाती। ऐसा ही है ना, ये तो बात आप समझती हैं ना बेटे। तो अब अगर उसने तलाक दी है और अपने मुंह से इतनी बुरी बात निकाल दी है तो उसका कोई ना कोई बैकग्राउंड होगा, उसकी कोई तरबियत होगी, उसके घर में उसके बाप का अपनी माँ के साथ क्या रवैया रहा होगा जिसकी वजह से उसकी तरबियत भी ऐसी हो गई है, और वो इतनी बड़ी बात जो है वो कह देता है, आराम से कह दी और अब कहता है कि वापस दोबारा निकाह कर लो। तो बाकी तो मुझे नहीं पता कि अब उसने 3 तलाक़ें दी हैं और बाकी क्या तफसीलात हैं वो तो आपको मुफ्ती हजरात ही बता सकेंगे। लेकिन मैं आपको एक बात ज़रूर बताऊंगी कि इंसान नहीं बदलता, जो मर्ज़ी हो जाए। अगर वो ऐसा है और उसने इतनी सी बात पे आपके साथ ये काम कर लिया है तो आप क्यों दोबारा उससे निकाह करना चाहती हैं? अल्लाह ताला के अपने प्लान्स होते हैं, इंसान प्लान्स बनाता है, मंसूबे बनाता है, पर सबसे बड़ा मंसूबा अल्लाह का है और ये अल्लाह का ही मंसूबा है मेरे हिसाब से, जो अल्लाह ताला ने आपको साइड पे करा दिया है ना। इंसान जो है गुस्से में बड़ा कुछ कह देता है, तो ये ज़ुबान ही तो है सबसे बुरी चीज़। ज़ुबान का तीर ही तो जाके लगता है, और कुछ लोग जान के ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं ताकि आपको तकलीफ़ हो। तो उसने जब ये इतना बड़ा काम कर लिया, आपको तकलीफ़ दे दी, तो अब आप कैसे कहती हैं कि वो दोबारा चाहता है और मैं क्या करूं? आप कुछ ना करें, आप अल्लाह पे भरोसा करें, इस्तिखारा करें, लोगों से मशवरा भी कर लें, लेकिन आपका दिल क्या कहता है? सबसे बड़ी बात यह है कि आपका दिल क्या कहता है। उसको गुस्सा आता है तो उसे क्या एंगर मैनेजमेंट जाए करे, दवाइयाँ खाए, पर मैं बता दूं फ़ायदा कोई नहीं होने वाला। ये उसकी तरबियत जो है ना उसके अंदर रच बस गई है और वो ऐसा ही रहेगा, वो नहीं बदलेगा, गारंटी देती हूँ। हाँ, कुछ लोग होते हैं, एक्सेप्शनल केस होते हैं जो अपने ऊपर फिर बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं शायद, तो वो बदल जाते हैं। लेकिन अगर कोई बंदा ये काम करता है ना तो वो रहने के काबिल नहीं है, नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारे यहाँ मुआशरे में बड़ी आम सी बात है, छोटी सी बात पे ये लफ्ज़ मुँह से निकाल दो, छोटी सी बात पे इकट्ठी 3 तलाक़ें दे के फारिग हो जाओ, फिर धोते रहो। क्या फ़ायदा उस रोने धोने का बाद में? पहले सोच लो ना, दिमाग को सोच लो कि ये बीवी मेरी इज़्ज़त है, ये बीवी जो है ये लिबास है। मियाँ बीवी तो एक दूसरे का लिबास है, एक दूसरे को इज़्ज़त देते हैं। भाई आप मोहब्बत ना दो, नहीं दे सकते ना दो, पर इज़्ज़त तो दो। ये तो इज़्ज़त के ऑपोजिट कर दिया ना उसने।
اور اب وہ کیا چاہتا ہے. تو ایسے تو معاشرے میں جگہ جگہ ہمارے لوگ بکھرے پڑے ہیں جو بعد میں کہتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی. تو غلطی کو سدھاریں, آگے جائیں, کسی اور کا جو ہے نا ساتھ پکڑ لیں. لیکن اس کے ساتھ بھی یہی ہوگا, اس کی بھی زندگی آپ اجیرن ہی کریں گے. شادی کے بعد تو بندہ, رخصتی کے بعد تو چلو حرکتیں کر لے جو شادی سے پہلے ہی کر لے. یہ تو پیریڈ ہوتا ہے بانڈنگ کا, پیار محبت کا. تو اس بانڈنگ والے پیریڈ میں ہی اس نے آپ کو طلاق دے دی, آپ کے ساتھ بدتمیزی کی, یقیناً کی ہوگی, بدزبانی کی ہوگی, چیخم دھاڑم کی ہوگی, ہے نا, کیونکہ مرد ہے. مرد تو کچھ بھی کر سکتا ہے نا. تو اب جو ہے تو وہ پچھتا رہا ہے. تو اب پچھتائے کیا ہو, جب چڑیاں چگ گئیں کھیت, چڑیاں چگ گئیں کھیت, اب کچھ نہیں ہو سکتا. سکون کریں آپ بھی بیٹے, اللہ سے لو لگائیں, آہستہ آہستہ دل کو سکون آ جائے گا انشاءاللہ تعالی. میری ایک بہت پیاری فرینڈ ہے اور اسی طرح اس کی شادی ہوئی, لیکن وہ ساری عمر جو ہے نا اس کے ساتھ بھی یہی سلوک رہا. اور وہ کہتی ہے کہ میں نے شادی یہ دیکھ کے کی تھی کہ وہ دوسروں کی ماؤں بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا تھا, پیار محبت سے رہتا تھا, عزت دیتا تھا. میرا خیال تھا کہ مجھے بھی عزت دے گا, لیکن بیوی تھوڑی عزت کے قابل ہوتی ہے. آج تک اب وہ میری عمر کی ہے, پاکستان میں نہیں ہے, وہ کہیں اور رہتی ہے, لیکن ابھی تک وہی حالات چل رہے ہیں ان کے, کوئی اچھے حالات نہیں ہیں. اور پھر کہتا ہے میں ابھی تک تمہارے ساتھ ہوں تمہارے بچوں کے لیے. تمہارے بچے یہ بچے وہ لے کے آئی تھی جہیز میں. تو انسان کی فطرت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا, لیکن جب پتہ چل جائے نا تو پھر اس وقت پکڑ لیں وہیں پر ہی, جانے نہ پائے. ایسے پکڑ لیں اس کی بات کو کہ تم نے یہ کام کیا تھا, اب بھگتو. بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے ساتھ رابطے رکھنے کی. جب آپ کے ساتھ اس نے یہ سب کر لیا نا تو بس اب اللہ پہ بھروسہ کریں. اللہ کے منصوبے اللہ جانتا ہے, آپ کو اللہ تعالیٰ بہت اچھا دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ سب جو مجھے دیکھ رہے ہیں, برائے مہربانی آپ بھی مشورہ دیجئے. میں نے تو اپنی مرضی اور اپنی سوچ کے مطابق دے دیا مشورہ, لیکن ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا مشورہ میرے سے مختلف ہو. یہ ٹھیک ہے کہ نکاح کریں, شادی کریں, جو کہ میں کہتی رہتی ہوں, لیکن ذرا دیکھ بھال کے. اور اگر نہیں پتہ چلتا, وہ تو خیر بعد میں ہی پتہ چلتا ہے جب آپ شادی کر کے گھر میں چلے جاتے ہیں کسی کے, یا اکٹھے رہنے لگتے ہیں. لیکن اگر آپ کو پہلے ہی پتہ چل گیا ہے تو پھر وہیں پر سٹاپ, رک جائیں. کبھی کبھی یہ رکنا بھی آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے, اور انشاءاللہ بہتر ہوگا. ایسے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے, سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں, دوائیاں کھائیں, جو مرضی کریں, روئیں دھوئیں گے, آنسوؤں کے ساتھ روئیں دھوئیں گے, پر کریں گے وہی دوبارہ. تو آپ کے دل تو پھر بار بار ٹوٹے ٹوٹے ہوتے رہیں گے. تو یہ ٹوٹے ٹوٹے ہونے سے بچنے کا یہی طریقہ ہے فی الحال میری نظر میں, کہ آپ یہاں پر نکاح نہ کریں دوبارہ اس کے ساتھ. باقی آپ کا دل کیا کہتا ہے. ایک ہوتا ہے نا گٹ فیلنگ ہوتی ہے, دل بھی کچھ کہتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کا دل کیا کہتا ہے, یہ بھی دیکھ لیں. لیکن کئی دفعہ دل جو ہے وہ صحیح بات بھی نہیں بتا رہا ہوتا, کچھ تھوڑا سا دل ادھر جا رہا ہوتا ہے تو دماغ ادھر جا رہا ہوتا ہے نا. تو میں اسی لیے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ دل و دماغ یکجا ہوتا تو نہیں ہے, لیکن اگر یکجا ہو جائے تو بہت اچھا ہے. تو سوچ لیں, سمجھ لیں, اور دیکھ لیں, فیصلہ کر لیں. لیکن میں نے آپ کو اپنا خیال بتا دیا. اللہ آپ کے اوپر رحم کرے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کو اچھا مشورہ دینے کی توفیق دے. اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے, اور آپ پھر ضرور بتائیے گا کہ آپ نے آگے کیا کیا, اور اللہ سب کے لیے آسانیاں کرے. تو یہ لفظ جو ہے یہ بولنے کا نہیں ہے, اس کا ذکر بھی نہیں کرنا, منہ سے تو پھوٹنا ہی نہیں ہے بالکل بھی, کیونکہ اس سے دل خراب ہوتے ہیں. اور جب دل خراب ہو جائے اور بال آ جائے تو وہ پھر جو مرضی کر لیں وہیں رہے گا. تو زندگی تو گزارنی ہے, تو اگر بیوی کے ساتھ زندگی گزارنی ہے تو بیوی کے ساتھ اچھے سے خوشی سے رہے, تو پھر یہ اچھی زندگی ہوگی, ہے نا. چلیں, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, مشورہ بھی بانٹیں. دوسروں کو خوش رکھیں گے تو خوش رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.